हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बोलते हाथ। कैप्रिकॉर्न बुर्ज जद्दी, आपका साल 2022 कैसा रहेगा? जब हम 2022 की बात करते हैं तो इस साल आपको खूबसूरती बहुत अट्रैक्ट करेगी। खूबसूरत जगहें, खूबसूरत लोग, खूबसूरत बातें, रिश्तों में हम आहंगी रहेगी। आप ज़्यादा पुरसुकून रहेंगे। इस साल आपको खुशी का एहसास रहेगा। आपका रुझान आर्ट की तरफ बढ़ेगा। ऐसा लग रहा है जैसे इस साल सब कुछ आपके हक में रहेगा, लेकिन कहीं ना कहीं हल्के फुल्के चैलेंजेस भी आएंगे। कुछ चीज़ें थोड़ी बेतरतीब हो सकती हैं, गड़बड़ हो सकती है। पहले 3 महीने में आपकी प्रोफेशनल लाइफ बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन अप्रैल, मई और जून में आपको अपने कैरियर में संभल कर चलना होगा। आपको समझदारी से मामलात संभालने होंगे। जैसे साल आगे बढ़ेगा आपको कहीं ना कहीं रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है। यूरेनस की रेट्रोग्रेशन के दौरान आप अपनी ज़ात में एक नया जोश तलाश करेंगे। इस वक्त आपको कोई नया कारोबार शुरू कर सकते हैं। अपने ख्वाबों को हकीकत का रूप देने की कोशिश कर सकते हैं। आगे बढ़ने का आपको एक और मौका मिलेगा। प्लूटो 29 अप्रैल से 8 अक्टूबर रेट्रोग्रेशन की हालत में रहेगा और प्लूटो कैप्रिकॉर्न पर दबाव डालेगा। तो इस दौरान कुछ छुपी हुई बातें सामने आएंगी। आपकी सोच में तब्दीली आएगी। हो सकता है कि आपके सोचने समझने का अंदाज़ ही बदल जाए। आप ज़िंदगी को एक मुख्तलिफ नज़र से देखना शुरू कर दें। इस साल 2022 में मोहब्बत के रिश्ते बड़े अच्छे रहेंगे, कमाल के रहेंगे। आप अपनी प्यारी मीठी ज़ुबान से अपने इर्द गिर्द के लोगों का दिल जीत लेंगे। आपका अपने महबूब बिलव्ड के साथ रिश्ता बहुत अच्छा रहेगा और आप पूरा साल बहुत ही रोमांटिक रहेंगे। आप अपने वक्तन फ़वक्तन अपने महबूब के लिए तोहफ़े तोहफ़ भी लेकर जाएंगे। साल के शुरू में आपकी लव लाइफ कमाल की रहेगी। आपको रोमांस के चांसेस मिलेंगे। अपने महबूब के साथ वक्त गुजार सकेंगे, दिल की बातें करेंगे। आप दोनों में कुर्बत बढ़ेगी। इसके बाद जुलाई, अगस्त और अक्टूबर से दिसंबर तक आपकी लव लाइफ को तक़वियत बख्शेगा। आप दोनों में अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, एक दूसरे को समझने का मौका मिलेगा। आप दोनों में कुर्बत बढ़ेगी। इन 5 महीनों में आप अपने महबूब के बहुत करीब आ जाएंगे। अगर आप शादीशुदा हैं तो आपकी ज़िंदगी का ये बेहतरीन वक्त होगा, खूबसूरत वक्त होगा। बुरी और नाखुशगवार यादें धुल जाएंगी। पुराने गिले शिकवे ख़त्म हो जाएंगे। रिश्तों में खूबसूरती आएगी। प्यार मोहब्बत बढ़ेगा। मियाँ बीवी का रिश्ता मजबूत होगा। वो कैप्रिकॉर्न ख़वातीन जो कंसीव करना चाहती हैं उनके लिए ये महीने बहुत अच्छे रहेंगे। शादीशुदा जोड़ों को मई और अगस्त के महीनों में थोड़ा मोहतात रहना होगा, क्योंकि इन 2 महीनों के दरमियान मियाँ बीवी में इख्तलाफात आ सकते हैं, लेकिन इन महीनों के बाद हालात फिर बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। मुश्किल हालात में भी आपको फैमिली और स्पाउस की तरफ से सपोर्ट रहेगी, जिसकी वजह से इस दवाजी ज़िंदगी खुशगवार रहेगी। पैसों के मामले में मियाँ बीवी में इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन आपको समझदारी और हिकमत से अच्छा हल मिल जाएगा, एक अच्छा सलूशन मिल जाएगा। आपको अपने बच्चों के रवैये की वजह से परेशानी हो सकती है, लेकिन मियाँ बीवी का आपस का रिश्ता बहुत अच्छा रहेगा। कैरियर पॉइंट ऑफ व्यू से ये साल एवरेज ही साल रहेगा। स्पेशली साल के शुरू में सैजिटेरियस में मार्च की ट्रांजिट की वजह से आपका कैरियर मुतासिर हो सकता है। ऐसे हालात में आपको ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। अप्रैल में आपको ज़्यादा काम करना पड़ेगा, ज़्यादा मेहनत करना होगी। आपकी ज़िम्मेदारियां बढ़ सकती हैं। अप्रैल के महीने में आपको अपनी जॉब, अपने कामों में ज़्यादा एक्टिव रहना होगा, लेकिन अगस्त तक आते आते हालात बेहतर होते चले जाएंगे।
آپ کو اپنے کام کی جگہ پر آسانیاں ملیں گی، ترقیاں ملیں گی، آپ کی انکم بڑھ جائے گی، آپ کو اضافی چارج مل سکتا ہے۔ بات کریں ایجوکیشن کی تو اسٹوڈنٹس کو اس سال کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اسکول گوئنگ بچوں کے لیے کچھ بہتر ہونے والا ہے، جبکہ دوسری طرف اگر آپ ہائر ایجوکیشن لے رہے ہیں تو آپ کے تھرڈ ہاؤس میں جوپیٹر کی وجہ سے آپ کو اپریل کے بعد اچھے ریزلٹس ملیں گے، لیکن پہلے 3 مہینوں میں آپ کو کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ جو طلباء اسکول یا کالج میں ایڈمیشنز لینا چاہ رہے ہیں انہیں اچھی خبر ملے گی، ان کا ایڈمیشن ہو جائے گا۔ اگر آپ کسی دوسرے ملک میں پڑھنا چاہ رہے ہیں تو سال کے آخر میں کچھ پازیٹیو چینجز ہوں گی، تو اس وقت اگر آپ اپلائی کریں گے تو آپ کا ایڈمیشن ہو جائے گا۔ اگر آپ مقابلے کے امتحان کی تیاری کر رہے ہیں یا پھر گورنمنٹ جاب کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو اپریل سے ستمبر کے درمیانی عرصے میں آپ کی جاب ہو سکتی ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کو اچھے ریزلٹس ملیں گے، صحت اچھی رہے گی، لیکن آپ کو اپنی زندگی میں بیلنس لانا ہوگا۔ آپ کو اپنے کاروبار میں کچھ ڈسپلن لانے ہوں گے تو ہی آپ کی صحت اچھی رہے گی۔ پیسوں کے حوالے سے سال کا شروع تھوڑا نازک رہے گا، لیکن اس وقت آپ کے اخراجات میں اچانک اضافہ شروع ہو جائے گا۔ آپ کا پیسہ غیر ضروری سفروں پر خرچ ہو سکتا ہے، لیکن جیسے ہی دوسرا ہفتہ شروع ہوگا آپ کی معاشی حالت بہتر ہونے لگے گی۔ آپ کی آمدنی میں خاطر خواہ اضافہ ہوگا اور پھر سال بھر اضافہ ہوتا رہے گا، اور اگر آپ کا کاروبار کر رہے ہیں تو سال کا شروع مئی، جون، جولائی اور نومبر، دسمبر کے مہینے میں آپ کو بہت فائدے ملیں گے۔ آپ کو بڑی بڑی ڈیلز ملیں گی، فلو آف انکم بہت اچھا رہے گا، آپ پیسے سے سیو بھی کر سکیں گے، قرض لیے ہوئے تھے تو ادا بھی کر سکیں گے، پیسوں کی کمی نہیں رہے گی۔ ان مہینوں میں آپ کو اچانک سے کہیں سے پیسہ بھی مل سکتا ہے، آپ لاٹری سے پیسہ کما سکتے ہیں، شیئر مارکیٹ سے آپ کو بڑا فائدہ ہو سکتا ہے۔ اب ہم اگر کیپریکون مون سائن سے دیکھیں تو جوپیٹر تیسرے اور 12ویں گھر کا لارڈ ہے اور سیکنڈ ہاؤس میں ٹرانزٹ کر رہا ہے۔ اس ٹرانزٹ کے دوران اگر اپنا نیا کیریئر شروع کریں گے تو مالی لحاظ سے آپ کو بڑے فائدے ہوں گے، انکم بڑھے گی، ترقی ہوگی، بونس انکریمنٹ لگ سکتا ہے، جاب میں ترقی کے چانسز بہت زیادہ ہیں، لیکن آپ نے ان دنوں میں اپنی پروفیشنل لائف میں رسک نہیں لینا، جاب سوئچ نہیں کرنی، کوئی ایسی ویسی بات نہیں کرنی جس سے معاملات خراب ہو جائیں۔ انویسٹمنٹ کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں، لیکن کوئی بھی رسکی انویسٹمنٹ نہ کیجیے گا۔ انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے آپ کو پوری ریسرچ کر لینی چاہیے یا بڑے بزرگوں کے ساتھ مشورہ لازمی کر لینا چاہیے۔ اگر آپ پارٹنرشپ پر کاروبار کرنا چاہتے ہیں تو یہ وقت اچھا ہے، آپ کر سکتے ہیں۔ سال کا شروع کیپریکونز کے لیے بہت اچھا رہے گا، کاروبار کے لحاظ سے بھی یہ سال بہتر ثابت ہوگا۔ جاب شروع کرتے وقت، نیا کاروبار شروع کرتے وقت آپ گھریلو زندگی میں ان لکی نمبرز کا استعمال کر سکتے ہیں، تو اس سال آپ کا لکی نمبر 2 ہوگا۔ نمبر 8 بھی آپ لوگوں کے لیے خوش قسمت رہے گا۔ سال 2022 آپ کے لیے خوشیوں اور خوشحالی کا سال ہے، لیکن آپ نے اسے سمجھداری اور پلاننگ سے گزارنا ہے۔ آپ کو ناکامی نہیں ہوگی، کامیابی ہی کامیابیاں ملیں گی۔ آئی ہوپ فرینڈز آپ کو میری آج کی یہ انفارمیٹیو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک اور بولتے ہاتھ کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ ٹیک کیئر۔